वेलकम बैक। बुलेटिन के करेंगे बाकायदा आगाज और आपको बताएंगे बरतानिया में बल्दियाती इंतखाबात के हवाले से जहां पे वोटिंग का अमल मुकम्मल हो गया है। और आपको मजीद ये भी बताएंगे सुबह 7 से शाम रात 10 बजे तक शहरियों ने हक राय दही इस्तेमाल किया। गिनती का अमल आज सुबह 9 बजे से हफ्ते के सुबह 9 बजे तक जारी रहेगा। सबसे पहले मेयर लंदन के इंतखाबी नताइज का ऐलान मुतवक्के है। लंदन असम्बली और दीगर नताइज का ऐलान बाद में किया जाएगा। मजीद जानते हैं लंदन से आवाज़ न्यूज़ से नुमाइंदे फरीद कुरैशी से। जी फरीद। मुकामी हुकूमत के इंतखाबात में वोटिंग का अमल ख़त्म हो चुका, जो तकरीबन 15 घंटे तक जारी रहा। पुरमन तौर पर वोटिंग हुई, कहीं पर कोई दंगा फसाद देखने में नहीं आया। और इस अमल के दौरान बरतानवी मीडिया के मुताबिक सिर्फ लंदन में मेयर ऑफ लंदन के इंतखाबात में 2 मिलियन लोगों ने वोट डाले। अब इन वोट्स को मुख्तलिफ जो 14 काउंटिंग सेंटर्स हैं वहाँ तक पहुँचाया जाएगा आज की रात, और कल सुबह 9 बजे तस्दीक का अमल शुरू किया जाएगा, वोटिंग की तस्दीक का। इंतखाबात के दौरान वोटिंग के अमल में लंदन में 3600 पोलिंग स्टेशन थे, जिन पर 12,000 का इंतखाबी अमला मौजूद था, जिनमें से अक्सर जो हैं वॉलंटियर्स थे, उन्होंने इस अमल में हिस्सा लिया। और कल सुबह से तस्दीक का अमल शुरू होगा। फिर हफ्ते के रोज़ सुबह वोटों की गिनती की जाएगी और हफ्ते की दोपहर 2 बजे के अराउंड मेयर ऑफ लंदन के इंतखाबात का नतीजा आने का अमकान है। और उसके बाद जो है वो बाकी जो दीगर जनरल असम्बली के वोट्स और दीगर जो बारोज़ के वोट्स हैं उनकी काउंटिंग उसके साथ साथ की जाएगी। इन इंतखाबात में बड़े पैमाने पर वोट डाले गए और ये बरतानिया के जनरल इलेक्शन से पहले का आखिरी इंतखाबी मार्का था, जो पुरमन तौर पर इख्तिताम पजीर हुआ। लंदन के बासियों ने अगले 4 साल के लिए अपने मेयर का इंतखाब कर लिया है, जिसके नतीजे का ऐलान हफ्ते के रोज़ किया जाएगा। हम अपनी आइनी हुदूद को बखूबी जानते हैं और दूसरों से भी आइन की पासदारी करने की तवक्को रखते हैं। आर्मी चीफ जनरल सईद आसिम मुनीर का पाकिस्तान एयरफोर्स की पासिंग आउट परेड से खिताब। कहा आइन में आज़ादी इज़हार राय की हुदूद मुतय्यन है, उन क़यूद की पामाली करने वाले दूसरों पर उंगलियां नहीं उठा सकते। जनरल आसिम मुनीर ने कहा पाक फ़ज़ाई ने बेमिसाल बहादुर पेशा वरना महारत के साथ फ़ज़ाई हुदूद की निगरानी की। फरवरी 2019 की बड़ी मिसाल सबके सामने है। PF असगर खान अकेडमी रिसालपुर में आपको बताते चलें कि कैडेट स्पोर्ट्स कोर्सेज की ग्रेजुएशन तकरीब हुई है। मेहमान ख़ुसूसी आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने दिफाई वतन के लिए पाक फ़ज़ाई के किरदार को सराहते हुए कहा पाक फ़ज़ाई हमेशा पेशेवराना महारत और इंतहाई बहादुरी का मुजाहरा करते हुए कौम की तवक्कुआत पर पूरा उतरी है। और यहाँ पे आपको बताएंगे अमेरिका में सहाफ़ियों को धमकियाँ किसी भी तौर कबूल नहीं। अमेरिकी महकमा खारजा के तर्जुमान मैथ्यू मिलर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा है कि अमेरिकी वज़ारत खारजा के कॉन्फ्रेंस रूम पर हर किसी को किसी भी किस्म का सवाल करने की इजाज़त है। सोशल मीडिया पर लोग हर तरह के नामुनासिब तबसरे और धमकियां देते हैं। मैथ्यू मिलर ने कहा पाकिस्तान की इक़्तिसादी कामयाबी के लिए अमरीकी हिमायत गैर मुतज़लज़िल है। मुआशी इस्तेहकाम के लिए पाकिस्तान की कोशिशों की हिमायत करते हैं। Obviously, we welcome people from all over the world, of any ethnicity, from countries all over the world, to ask whatever questions they want to ask us. Unfortunately, one of the sad features of social media is that people make all sorts of inappropriate comments and threats and intimidation. I see that on social media. I'm sure you do too. It doesn't make it acceptable in any way. A couple of things. First, as it relates to the ballistic missile program, we make quite clear our position on that, including through the actions that we took last month that you referenced. But when it comes to efforts to stabilize its economy, including through reaching an agreement with the IMF, we support those efforts. We support the progress that Pakistan has made to stabilize its economy and manage its daunting debt burden. We encourage the government to prioritize and expand economic reforms to address its economic challenges. And our support for Pakistan's economic success is unwavering, and we will continue to engage with them through technical engagements as well as through our trade and investment ties, all of which are priorities of our bilateral relationship. फैसलाबाद के गुलशन मदीना कॉलोनी में शहरी ने बीवी बच्चों को कत्ल करके खुदकुशी कर ली है। पुलिस के मुताबिक 50 साल के कासिम जवाद ने खुद को गोली मारने से पहले 2 बीवियों, 3 बेटियों और 1 बेटे को कत्ल किया। मुलजिम की कपड़े की दुकान थी, करोड़ों रुपए कर्जा था। मुलजिम कारोबार में मुसलसल नुकसान की वजह से परेशान था। मुलजिम ने अहले खाना को नशावर चीज़ खिलाने के बाद गोलियां मारी। वाकया गुलशन मदीना कॉलोनी में पेश आया। बिलावल भुट्टो और सिंध हुकूमत का 5 माह की हया के लिए फौरी एक्शन। हया को एक बीमारी के लिए 63 करोड़ की दवा की जरूरत थी। एंकर पर्सन और एक्टर शफात अली ने एक पोस्ट डाली और बिलावल भुट्टो को टैग कर दिया। शफात ने बताया 5 मिनट में सिंध हुकूमत की तरफ से फोन आया कि ये अब हमारी बच्ची है। सिंध हुकूमत ने 51 करोड़ रुपए की रकम मंजूर कर ली, जो 15 दिन में दवाई कंपनी को पहुंचा दी जाएगी।
میں نے ایک بچی کے حوالے سے پوسٹ لگائی تھی جس کا نام حیا ہے. 5 مہینے کی وہ بچی ہے, اس کو ایک دوائی درکار ہے جس کی قیمت $21 لاکھ ہے, جو کہ پاکستانی تقریباً 63 کروڑ روپے بنتے ہیں. ہم کمپنی سے نیگوشیٹ کر کے اس دوائی کو $17 لاکھ تک لانے میں کامیاب ہو گئے تھے. پھر بھی 51 کروڑ روپے بنتے ہیں. یہ ایک اتنی بڑی رقم تھی جو کہ ہم تصور نہیں کر سکتے تھے کہ ہم آپ لوگوں کی امداد اور چندے کے تحت اس رقم کو جنریٹ کر پائیں گے. میں نے پتہ نہیں کیوں اس پوسٹ کے اندر آؤٹ آف نو ویئر چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب کو ٹیگ کر دیا, اور ان کے آفس سے اگلے 5 منٹ میں مجھ سے رابطہ ہوا, اور انہوں نے کہا کہ بھائی جان یہ بچی کہاں پہ؟ انہوں نے کہا جی اب یہ ان کی بچی نہیں ہے, اب یہ ہماری بچی ہے, اب اس گورنمنٹ کی بچی ہے, تو اب آپ نے گھبرانا نہیں ہے. مجھے جب کل پتا چلا کہ کیبنٹ کے اجلاس میں نہ صرف یہ کہ حیا کے حوالے سے جو $1.7 ملین کی گرانٹ تھی وہ اپروو ہو گئی ہے, بلکہ وہ اگلے چند دنوں میں وہ چیک کمپنی کو بھیج دیا جائے گا کہ وہ دوائی منگوا لیں, اور انشاءاللہ بچی کو دوائی ایڈمنسٹر ہو جائے گی. میرے پاس الفاظ نہیں ہے کہ بلاول صاحب اللہ پاک آپ لوگوں کو اس کا بہت زیادہ اجر دے. کراچی کی ننھی حیا کو کیا بیماری ہے, علاج کے لیے دوا کہاں سے آتی ہے, ایکٹر شفاعت علی کیا کہتے ہیں, آئیے دیکھتے ہیں. بچی کو ایک بیماری ہے جس کو SMA کہتے ہیں, اسپائنل مسل ایٹروفی, یعنی کہ ریڑھ کی ہڈی کے دائیں بائیں جو مسلز ہیں ان کا خشک ہو جانے کا. اور اس کے حوالے سے جو ایک دوائی ہے پوری دنیا میں, اور وہ ایک ہی دوائی ہے, اس کے علاوہ کوئی دوسری کمپنی نہیں بناتے. اللہ پاک کا بڑا فضل ہے, اور میں سندھ حکومت کا بالخصوص بلاول بھٹو زرداری صاحب کا بے حد شکر گزار کہ جنہوں نے ایک پوسٹ پہ ایک ٹیگ پہ ایسی سبک رفتاری سے ایکشن لیا کہ یقین نہیں آتی. 3 سے 4 ہفتوں کے اندر انہوں نے پورے پروسیس کو نہ صرف یہ کہ وار فوٹنگ بنیادوں پہ پش کیا بلکہ ایگزیکیوٹ بھی کر دیا. یہ اٹ از ٹوٹلی ان لائک دی گورنمنٹ وچ وی ہیو ہرڈ ان دی پاسٹ. مزید خبریں اس بریک کے بعد. ویلکم بیک. اور یہاں پہ آپ کو بتائیں گے PIA کی نجکاری کے لیے اظہار دلچسپی کی درخواستوں میں توسیع. اسلام آباد میں وزیر نجکاری علیم خان کی زیر صدارت نجکاری اور بورڈ کے اجلاس میں فیصلہ. اجلاس میں مجموعی طور پر نجکاری کے لیے 21 اداروں کی فہرست پر غور کیا گیا. علیم خان کہتے ہیں PIA خریدنے میں دلچسپی رکھنے والے مزید وقت چاہتے ہیں. کنشوریم بن رہے ہیں, بیرونی سرمایہ کاری بھی آ رہے ہیں. نجکاری کی فہرست میں 4 پاور کمپنیز بھی شامل کر لی گئی ہیں. یوٹیلٹی سٹورز کارپوریشن اور زرعی ترقیاتی بینک کی بھی نجکاری ہوگی. ہم نے کل تک کی تاریخ دی ہوئی ہے, لیکن ہم سمجھتے ہیں کہ اس میں ہمارے پاس شاید 15 دن کا ہم اس میں اور اضافہ کریں گے. وہ 15 دن اس لیے کریں گے کیونکہ ایون جو 10 لوگ ہمارے پاس آئے ہیں وہ بھی, اس میں سے بھی بہت سارے لوگ چاہتے ہیں کہ جی ہمیں اس میں تھوڑا سا ٹائم دیا جائے. لوگ اپنے ڈیو ڈیلیجنس کر رہے ہیں, لوگ اپنے پارٹنرز ارینج کر رہے ہیں, لوگ باہر کے پارٹنرز جنہوں نے آپریٹ کرنا ہے ان کو ارینج کر رہے ہیں, باہر کی کمپنیوں کے ساتھ معاہدے کر رہے ہیں, تو وہ سارے کنسورشیم کی شکل میں آئیں گے. تو اس لیے اگر ہم ان کو آنے کے لیے اور ان کو اپنی ڈیلز مکمل کرنے کے لیے اگر ان کی طرف سے ڈیمانڈ آئی ہے تو ہم بالکل ان کو 15 دن میں نے فیصلہ کیا ہے, پرائم منسٹر صاحب سے میں نے اجازت لی ہے کہ ہم 15 دن کے لیے اس کو اضافہ کریں. اس میں مزید کوئی اضافہ نہیں ہوگا. گندم درآمد اسکینڈل پر وزیر اعظم شہباز شریف کا ایکشن. وزیر اعظم نے سیکرٹری فوڈ سیکورٹی محمد عاصم کو عہدے سے ہٹا دیا. محمد فخر عالم کو سیکرٹری فوڈ سیکورٹی تعینات کر دیا. وزیر اعظم نے گزشتہ برس گندم کی درآمد پر وزارت قومی غذائی تحفظ سے استفسار کیا اور کہا گزشتہ برس گندم کی اچھی پیداوار کے باوجود درآمد کا فیصلہ کیوں کیا گیا. گندم درآمد اسکینڈل پر وزیر اعظم شہباز شریف نے انکوائری کمیٹی بنا دی. سیکرٹری کابینہ جوین انکوائری کمیٹی کے سربراہ ہوں گے. وزیر اعظم نے گندم کی فوری خریداری کی ہدایت کرتے ہوئے کہا کہ کسانوں کو ان کی محنت کا معاوضہ جلد ملنا چاہیے. باہر سے گندم منگوا کر کس نے کسانوں کو 8 عنصر لایا. انکوائری رپورٹ میں تہلکہ خیز انکشافات سامنے آ گئے. وزارت تجارت اور فوڈ سیکورٹی آفیسر ذمہ دار قرار دیے گئے. 47 لاکھ میٹرک ٹن سے زائد گندم ہونے کے باوجود تقریباً 36 لاکھ میٹرک ٹن درآمد کی گئی. اب حکومت اپنے کسانوں سے گندم نہیں خرید رہی. گندم کی درآمدی تحقیقاتی کمیٹی نے وزیر اعظم کو رپورٹ پیش کر دی. رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ نگراں دور حکومت میں گندم کی درآمد سے مسئلہ بنا. جتنی اجازت دی گئی اس سے زیادہ گندم کی امپورٹ ہوئی.
صاحب نے ایک انکوائری کمیٹی بنائی تھی, انہوں نے آج ایک رپورٹ دی ہے, سارے فیکٹس بتائے ہیں کہ ہوا کیا ہے. کیئر ٹیکرز کی گورنمنٹ میں جتنی اجازت دی گئی اس سے زیادہ گندم امپورٹ ہوئی ہے. جس ٹائم میں آنی چاہیے تھی اس سے بعد بھی اس کو ایکسٹینشن ملی. پتہ کیا جا رہا ہے اسٹیٹ بینک سے ایگزیکٹ ڈیٹ بتائی جائے کہ کس وقت جہاز آئے ہیں. پرائم منسٹر صاحب نے کہا ایک کمیٹی بنائی جائے. صحیح رسپانسبلٹی کس پہ آتی ہے؟ 6-7 لاکھ ٹن سرپلس ہے اس وقت. اگر ہم نے اجازت دی تو پرائس سے لنک کریں گے. مل اونرز نے ہمیں یقین دلایا تو پھر اس کو دیکھ لیں گے, ورنہ ہم اجازت نہیں دیں. بانی پی ٹی آئی نے کہا ہے کہ کسانوں کا معاملہ عدالت لے جائیں. بانی پی ٹی آئی رہنما اون عباس کی ڈیالہ جیل میں ملاقات کے بعد گفتگو. اون عباس نے بتایا بانی پی ٹی آئی نے کہا ہے کہ کسانوں کے ساتھ انتہائی شرمناک سلوک ہو رہا ہے, معاملے کو عدالت لے جائیں. نگراں حکومت میں گندم درآمد کرنے والوں کو بے نقاب کیا جائے. کہا ہے کہ جو پاکستان میں کسانوں کے ساتھ ہو رہا ہے یہ بہت ہی شرمناک ہے. جب اس وقت آپ کو پتا تھا کہ 68 لاکھ ٹن گندم میں پاکستان میں موجود ہے, تو آخر وہ کون سے لوگ تھے جنہوں نے پاکستان میں یوکرین سے گندم منگوانے کے لیے اس کی اجازت دی؟ اس وقت پنجاب میں 40 لاکھ ٹن گندم ہے اور اس وقت پورے پاکستان کا جو اس وقت کسان ہے وہ اپنی گندم لے کے سڑک پہ پھر رہا ہے. خان صاحب نے حکم دیا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف اس کیس کو کورٹ میں لے کے جائے گی. 85 ارب روپے کی کرپشن, تمام لوگ جو کہ اس پوری ٹرانزیکشن میں انوالو ہے ان کو بے نقاب کیا گیا. گندم درآمد کرنے کے فیصلے کے حق میں ایف پی سی سی ای کا بیان بھی سامنے آ گیا ہے. بیان میں کہا گیا ہے کہ نگراں حکومت کے بروقت فیصلے سے گندم کے قلت پر قابو پایا گیا ہے. پرائیویٹ سیکٹر کو ہراساں کرنا انتہائی نامناسب ہے. گندم کی درآمد سے ملک میں آٹے کی قیمت کم ہوئی. درآمدی گندم سے آٹا 65 روپے فی کلو فروخت کیا گیا. مقامی گندم سے آٹا 100 روپے فی کلو میں فروخت کیا جا رہا تھا. نجی شعبے کی کوشش سے 6 ماہ آٹے کی قیمتوں میں اس سے کم رہا. حکومتی رویے کی وجہ سے نجی شعبے مستقبل میں محتاط ہوگا. خانیوال میں بھی کسان گندم فروخت کرنے کے بارے میں مارے پھر رہے ہیں, لیکن مارکیٹ میں خریدار غائب ہیں, بتا رہے ہیں ساجد خان اپنی اس رپورٹ میں. پنجاب کے دیگر شہروں کی طرح خانیوال کا کسان بھی گندم فروخت کرنے کے لیے در بدر کی ٹھوکریں کھانے پر مجبور ہے. حکومت کی جانب سے گندم کا ریٹ فی من 3900 روپے مقرر ہے, لیکن اب نہ تو حکومت گندم خرید کر رہی ہے اور نہ ہی مارکیٹ میں خریدار ہے. بیوپاری کسان سے گندم 2800 سے 3000 فی من خرید تو رہا ہے, لیکن وہ بھی ادھار. کسان پریشان ہے کہ اب گندم لے کر کہاں جائیں. اس وقت یہ گندم ہماری آئی پڑی ہے, آپ دیکھ لیں اس کو کوئی خریدار ہی نہیں ہے. اب گورنمنٹ کی مہربانی یہ ہے کہ اس نے 3900 روپے گندم کا ریٹ نکالا ہے, جو کہ 3900 بھی ذمہ دار کو وارے میں نہیں ہے, اور باردانہ دے رہی ہے لیکن عوام تک پہنچ ہی نہیں رہا. ہماری گندم یہ کس طرح رل رہی ہے, منڈی کے اندر کوئی خریدار ہی نہیں ہے. ہم نے 15000 روپے ڈی اے پی لی اور 5500 روپے یوریا کھاد, 2000 روپے گھنٹے کے ساتھ سے پانی لیا ہے, اور سپریوں کا ریٹ بہت زیادہ, ڈیزل کا ریٹ بھی کافی زیادہ ہے. اس کے باوجود بھی گندم 2700 2800 2900 وہ بھی ادھار پہ بک رہی ہے. ملک کی معیشت میں ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھنے والا کسان اپنی فصل فروخت کرنے کے لیے پریشان ہے. کسانوں کی حکومت وقت سے اپیل ہے کہ ان کی فصل مقررہ قیمت پر خرید کی جائے. کیمرہ ٹیم کے ہمراہ ساجد خان, ARY نیوز, خانیوال. اسحاق جب واپس آ گئے ہیں اور اب وزارت خزانہ کے اوپر بیٹھیں گے. ڈپٹی وزیر اعظم بن کر اسحاق ڈار بھرپور مداخلت کریں گے, جس کی وجہ سے مسائل بھی بڑھیں گے. لیکن رہنما محمد زبیر کہتے ہیں مشکلات میں اضافہ ہوگا. وزیر پیچھے بھاگ رہے ہوں گے مگر اسحاق ڈار وقت نہیں دیں گے. واپس آ کے اور وہ فائنینس کے اوپر آ کے بیٹھ گئے, اور وہ بالکل کریں گے, عمل دخل کریں گے, وہ رہ ہی نہیں سکتے اس کے بغیر. وہ اسی وجہ سے ڈپٹی پرائم منسٹر بنے, وہی رن کریں گے اور وہی مینج کریں گے, اور اس کی وجہ سے مشکلات میں اضافہ ہوگا, کمی نہیں ہوگی. اور وہ 10 اور کمیٹیز کے چیئرمین بھی بنیں گے اسی ڈپٹی پرائم منسٹر کے بدلے میں. تو مشکلات میں اضافہ ہوگا, لوگوں کے پاس ٹائم نہیں ہوگا, منسٹرز پیچھے بھاگ رہے ہوں گے, فیصلے رکے رہیں گے. سو آئی تھنک اٹس اے ویری پور ڈیسیژن. لاہور پولیس کی بڑی کامیابی, ہلکانوں پر حملوں میں ملوث مرکزی ملزم دھر لیا گیا ہے. پولیس حکام نے بتایا ہے کہ کالعدم تنظیم سے تعلق رکھنے والے بادامی باغ کے ملزم فیضان کو ڈیفنس الفلاح ٹاؤن میں گرفتار کیا گیا. ملزم پہلے بھی ایک اور مقدمے میں جیل میں رہ چکا. ملزم موٹر سائیکل پر نکلتا اور اپنا ہدف تلاش کرتا تھا, بغیر اسلحہ باوردی پولیس اہلکاروں کو نشانہ بناتا تھا. ملزم نے 30 بور اور 9mm کے 2 پستول, دستانے اور پین کیمرہ برآمد کر لیا. ملزم کا بھائی بھی جرائم میں شریک تھا, تلاش جاری ہے.
और यहाँ पे आपको बताएंगे एमक्यूएम का गवर्नर सिंध से स्ट्रीट क्राइम्स का मामला वफाकी हुकूमत के साथ उठाने का मुतालबा। गवर्नर सिंध से मुलाकात के बाद एमक्यूएम रहनुमाओं की प्रेस कॉन्फ्रेंस। फारूक सत्तार ने कहा स्ट्रीट क्राइम पर खामोश नहीं रह सकते। मसला सदर आसिफ अली जरदारी और वजीर दाखिला के सामने भी उठाया। मुस्तफ़ा कमाल बोले एमक्यूएम पीपी मुलाकात में हैरानी वाली बात नहीं, हमें लोगों ने मैंडेट दिया है, सिर्फ पीपी से नहीं हर जमात से मिलेंगे। गवर्नर सिंध ने कहा एमक्यूएम के खदशात वजीर आजम के पास लेकर जाऊंगा। के ओहदे की बड़ी अहमियत है। हमने उनके ऊपर वाज़ेह किया कि वो अपना किरदार अदा करे। कराची में जो सूरत हाल है स्ट्रीट क्राइम को लेकर, जिस बेदर्दी के साथ हमारे नौजवानों को कत्ल किया गया है, कि जो इंतज़ामिया है ये जिम्मेदारी बनती है शायद तमाम शहरियों की जान माल इज़्ज़त आबरू की हिफाजत करे। हमने इस मसले को वहाँ बहुत भरपूर तरीके से उठाया कि ये कत्लेआम अब रुकना चाहिए। तो हमने इसीलिए आज गवर्नर साहब को भी माद में लिया और सारी बातों से आगाह किया। हमें लोगों ने इस शहर का मैंडेट दिया है, हम हर उस दरवाजे पे जाएंगे जहां से शहर वालों को, सूबे वालों को और रिलीफ मिल सके, और उसके पास जाएंगे जिसके पास इख्तियारात हैं, वसाइल हैं और जिनको लोगों ने मैंडेट देकर हुक्मरानी दी है। और यहाँ पे आपको बताएंगे वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने गवर्नर हाउस कराची में IT माकी का दौरा किया है और तलबा और तालिबात से मुलाकात की है। वज़ीर दाखिला ने गवर्नर सिंध के हमरा राशन ड्राइव का जायजा लिया है। वज़ीर दाखिला कहते हैं कि गवर्नर सिंध के काम सूबे में याद रखे जाएंगे। मोहम्मद राफी हुसैन की रिपोर्ट देखिए। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी भी गवर्नर सिंध के फलाही कामों के मोतरफ। गवर्नर हाउस में IT यूनिवर्सिटी के दौरे के मौके पर यूनिवर्सिटी के क़याम और मुफ्त तालीम देने को मिसाली करार देते हुए कहा कि सिर्फ सुना था लेकिन आज IT यूनिवर्सिटी को देखकर हैरान रह गया हूँ, ये काम बहुत पहले शुरू हो जाना चाहिए था। गवर्नर हाउस के अंदर एक छोटा सा शहर आबाद किया है, ये क्रेडिट भी फिर सिर्फ इन्हीं को जाता है कि ये और तो कोई नहीं कर सका, सिर्फ यही कर सकता। ये गवर्नर सिंह ने वज़ीर दाखिला को बताया कि IT की तालीम हासिल करने वाले तलबा ने दौरान कोर्स ही डॉलर्स कमाना शुरू कर दिए हैं। ये बच्चे वो हैं जो पाकिस्तान का फ्यूचर बनने जा रहे हैं IT में। इनका 1 साल कंप्लीट होगा तो कराची यूनिवर्सिटी जो है वो इन्हें डिप्लोमा का सर्टिफिकेट देगी। जितने मेरे ये स्टूडेंट्स हैं IT के, हम उन्हें बगैर किसी गारंटी के ये 1 लाख से 1 करोड़ रुपया देंगे। आपका सिर्फ बिजनेस प्रपोजल हमें चाहिए। वज़ीर दाखिला ने गवर्नर सिंध के हमरा राशन प्रोग्राम ताकतवर पाकिस्तान का मुआयना किया और आवाम में राशन बैग्स भी तकसीम किए। कैमरामैन मुस्तफ़ा मिराज के साथ मोहम्मद राफी हुसैन, ARY न्यूज़, कराची। कराची में मैट्रिक के इम्तिहानात 7 मई से शुरू होंगे। 3.5 लाख से ज़ायद तलबा शरीक होंगे। चेयरमैन मैट्रिक बोर्ड ने कहा है कि इम्तिहानी सेंटर में मोबाइल फ़ोन लाया गया तो जब्त कर लिया जाएगा। रिपोर्ट कर रहे हैं अनवर खान। चेयरमैन मैट्रिक बोर्ड का इम्तहानात से कबल नकल की रोकथाम के लिए बड़ा इकदाम। इम्तहानी मराकज़ में मोबाइल फोन लाने पर पाबंदी लगा दी गई। 7 मई से शुरू होने वाले मैट्रिक के इम्तहानात में 3,65,000 से ज़ायद उम्मीदवार शिरकत करेंगे। इम्तहानी मराकज़ पर मोबाइल फोन जो है वो लाना मना है और हमने बारहा कहा भी लिखा भी है अपने एडमिट कार्ड पे भी लाल रंग से, ताकि बच्चे भी लिख लें कि अगर मोबाइल फोन पकड़ा गया तो वापस नहीं किया जाएगा। प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए चेयरमैन मैट्रिक बोर्ड शरफ अली शाह ने कहा कि 9वीं 10वीं की सालाना इम्तहानात बरस साल 2024 की तैयारियां मुकम्मल कर ली हैं। तकरीबन 505 इम्तहानी मराकज़ तश्कील दिए गए हैं। इस साल बोर्ड ने तमाम तलबा तालिबात और साथी के आसानी के लिए ऑनलाइन कंप्यूटराइज्ड एडमिट कार्ड पर मराकज़ पर प्रिंट कर दिए गए हैं, जो उनको दे दिए हमने, ताकि वो जो है तमाम इम्तहानी मराकज़ पर प्रिंट हासिल कर सकते हैं। बोर्ड ऑफिसर का अमला इम्तहानी पर्चों की तहसील पर मामूर होगा। इम्तहानात के दौरान मोबाइल फोन लाने पर जब्त कर लिया जाएगा। 7वीं तालीम बोर्ड ने तमाम तलबा तालिबात और असातिज़ा की आसानी के लिए ऑनलाइन कंप्यूटराइज्ड एडमिट कार्ड भी इम्तहानी मराकज़ पर प्रिंट कर दिए हैं। कैमरामैन मोहम्मद अदनान के साथ अनवर खान, ARY न्यूज़, कराची। हेस्को अमले की गैर जिम्मेदार अमल ने एक और जान ले ली है। बिल की अदायगी के बावजूद बेटे की गिरफ्तारी बाप की मौत का सबब बन गई। हैदराबाद से हमारे नुमाइंदे नासिर हसन की रिपोर्ट देखिए। हेस्को की अदायगियों और गिरफ्तारियों की मुहिम ने एक और हंसता बसता घर उजाड़ दिया। लेबर कॉलोनी में बिलों की मुसलसल अदायगियों के बावजूद दानिश नामी नौजवान की गिरफ्तारी ने ज़ईफुल उमर वालिद मोहम्मद वलीद की जान ले ली। पुलिस वाले ले गए थाने में पकड़ के मेरे बच्चे को। कल ऑपरेशन हो रहा था फिर भी ले गए, मेरा बच्चा नहीं छोड़ा। बार बार पुलिस हमारे घर पे आ रही थी। हमारा वालिद साहब बड़े भाई के लिए तरसता रहा, SDO को तरस नहीं आया बिल्कुल भी।
कोर्ट से उसने डायरेक्ट जेल भेज दिया। आप जाएं गुलशन झील पार्क, पूरी कुंडे पे चल रही है, कोई बोलने वाला नहीं है। मजीद किसी गरीब के बच्चों को जेल रवाना कर कर और किसी और माँ और बुजुर्ग के मजीद सदमे से इंतकाल करने के इंतजार के बजाय फौरी तौर के ऊपर इसका मेरा मुतालबा है कि ये रोकना चाहिए और इसके जिम्मेदार जो भी हैं उनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। 13 इजला पर मुहित हेस्को रीजन अब तक 5000 मुकदमा दर्ज करा चुकी और इन मुकदमात में असल सारिफ के अलावा इनके अहल खाना पर गलत मुकदमात की शिकायत भी मामूल का हिस्सा बनती जा रही हैं, जिसकी रोकथाम बेहद जरूरी है। कैमरामैन नईम शाह के साथ नासिर हसन खान, ARY न्यूज़, हैदराबाद। कराची की ड्राइविंग लाइसेंस ब्रांचेस में एजेंट माफिया से आगाही मुहिम शुरू कर दी गई है। ड्राइविंग लाइसेंस के हुसूल में सहूलत के लिए व्हाट्सएप नंबर भी जारी कर दिया गया है। अफसर खान की रिपोर्ट देखिए। करप्शन की रोकथाम और शहरियों की आसानी के लिए ड्राइविंग लाइसेंस ब्रांच मुतहर्रिक। कराची की तमाम ड्राइविंग लाइसेंस ब्रांचों में CCTV कैमरों और सादा लिबास एहलकारों की मदद से मशकूक सरगर्मियों की निगरानी जारी है। शहरियों की सहूलत के लिए व्हाट्सएप नंबर भी जारी किया गया है, जिस पर शहरी अपनी शिकायत दर्ज करवाने के अलावा ड्राइविंग लाइसेंस के हुसूल के लिए मालूमात भी हासिल कर सकते हैं। पुलिस हुकाम का कहना है कि मुस्तकबिल करीब में सिंध भर की ड्राइविंग लाइसेंस ब्रांचों में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बेस्ड कैमरे भी नस्ब किए जाएंगे। कैमरामैन शाहिद वीरानी के साथ अफजल खान, ARY न्यूज़, कराची। आज मुल्क भर में मौसम कैसा रहेगा, महकमा मौसमियात ने बता दिया है। खैबर पख्तूनख्वा, शुमाल मगरिब, बलोचिस्तान, गिलगित-बल्तिस्तान और आज़ाद कश्मीर और पोठोहार में आंधी और गरज चमक के साथ झक्कड़ चलने का इम्कान है। महकमा मौसमियात ने बारिश की भी पेशगोई की है। जनूबी पंजाब और बलाई सिंध में जुम्मे की शाम आंधी झक्कड़ चलने का इम्कान है। कराची में 3 रोज तक शदीद गर्मी के बाद मौसम कदरे बेहतर हो गया। इसके साथ ही न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही।